अस्सलाम वालेकुम। मैं अताउर रहमान कोहिस्तानी हूँ। इस वक्त अडियाला जेल के गेट नंबर 5 के बिल्कुल सामने मौजूद हूँ। जेल का जो गेट नंबर 5 है वो यहाँ से तकरीबन 1 मिनट के फासले पर मौजूद है। आज अडियाला जेल में तोशा खाना 2 केस की समाअत जारी है और मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है कि आज इस केस में जो है वो फैसला महफूज हो जाएगा, क्योंकि 20 गवाह थे और उनके ऊपर जरा मुकम्मल हो चुकी है। तो आज अडियाला जेल के अंदर से कुछ बड़ी खबरें भी है, वो भी आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, आपको बताएं कि अली अमीन गंडापुर को हटाए जाने के बाद खैबर पख्तूनख्वा में हलचल मच चुकी है, चूँकि रात को एक इस्तीफ़ा अली अमीन गंडापुर का मंजर आम पर आया, सोशल मीडिया पर आया और कहा गया कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को अली अमीन गंडापुर की जानिब से बाकायदे तौर पर इस्तीफ़ा दे दिया गया है और उसकी एक कॉपी भी सामने आई। लेकिन हैरान कुन तौर पर आज गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब का एक बयान सामने आया और वो ये कहते हैं कि कोई इस्तीफ़ा अली अमीन गंडापुर का उसके पास नहीं पहुंचा है। ये जो है वो एक ड्रामेटिक जो है वो सूरत हाल साम बन गई, चूँकि अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि रात को मैंने इस्तीफ़ा भिजवा दिया और गवर्नर साहब कह रहे हैं कि मेरे पास कोई इस्तीफ़ा नहीं आ रहा। इसके बैकग्राउंड पे क्या चल रहा है, इस हवाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ जो आज की सबसे बड़ी जो खबर है वो ये है कि जनाब नया चेयरमैन पीटीआई भी आ रहा है, ये लोग कह रहे हैं और ज़राए ये बता रहे हैं। कुछ लोग इस चीज़ को डिनाई कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये बात ठीक है। तो इस हवाले से भी बात करेंगे और इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में एक एक एमपीए की कितनी बोलियां लग रही है वो भी बताएंगे। मेरे साथ साफ़ी है, अडियाला जेल को कवर करते हैं और बड़े पुराने जर्नलिस्ट हैं, फैसल तारड़ साहब भी मौजूद है। बात करेंगे फैसल तारड़ से। फैसल, थैंक यू वेरी मच। आप इस गरीब के पास आ गए आजकल, चूँकि बड़े आप सहाफ़ी हैं और 7-8 सालों से फील्ड में होते हैं। ये जो सूरत हाल बनी हुई, एक ड्रामेटिक सूरत हाल हमने देखा कि अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं कि जी मैंने इस्तीफ़ा दे दिया, जनाब वहाँ से फैसल करीम कुंडी साहब कह रहे हैं कि जी मेरे पास कोई इस्तीफ़ा नहीं आया। देखें, बहुत शुक्रिया अताउर रहमान कोस्तानी साहब। आप कोस्तान से आके अगर इस्लामाबाद में सहाफ़त कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है कि वहाँ से आके पढ़ के बाकायदा प्रोफेशनल तालीम हासिल करके फिर वो काम करना। अच्छा जी, अडियाला जेल के बाहर हम मौजूद हैं। आज सूरत हाल थोड़ी सी गैर मामूली है, हम क्योंकि पहले भी आते हैं, कवर करते हैं, आप भी मौजूद होते हैं। आज एक तो वर्कर्स बड़ी तादाद में आए हुए हैं और वर्कर खुश हैं जी। मैंने कल भी रिपोर्ट किया था कि पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि अपनी जमात के वज़ीर आला को हटाया गया है और लोग जश्न मना रहे हैं। हमने कभी नहीं सुना सर कि कभी नवाज शरीफ ने मरियम नवाज अपनी वज़ीर आला को हटाया हो, कभी नवाज शरीफ ने अपने वज़ीर आला शहबाज शरीफ को ज़िंदगी में हटाया हो, कभी मुराद अली शाह को हटाया गया हो, कभी किसी भी जमात ने अपने वज़ीर आला को रिप्लेस किया हो। बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। तो ये तो एक पॉजिटिव चीज़ तो ये हो गई। दूसरे नंबर पे अभी जो आपने बात की, देखें अली अमीन गंडापुर के हवाले से बेशुमार रात को रूमर्स चली। रूमर्स ये थी कि अली अमीन गंडापुर जो है वो असम्बली तहलील कर सकते हैं। पीटीआई को जल्द अज जल्द अली अमीन गंडापुर के खिलाफ तहरीकी अदम एतमाद लानी होगी ताकि वो असम्बली तहलील ना कर सके। रात को 12 बजे खबर आ गई, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। हैरान कुन बात थी कि उन्होंने इस्तीफा कैसे दे दिया। लेकिन खबर ये है कि अली अमीन गंडापुर के पीछे एड़ी चोटी का जोर लगाया गया है। अली अमीन गंडापुर के तरले किए गए हैं, मिन्नत की गई है, कहा गया सिर्फ तुम खड़े हो जाओ, बंदे पूरे करके देना हमारा काम है, तुम बस स्टैंड तो लो। अब अभी जो आपने खबर दी है, फैसल करीम कुंडी जो गवर्नर है, अंदाजा करें फैसल करीम कुंडी वही है जो कहते नाचने वाले घोड़े कभी रेस से नहीं जीता करते। अब फैसल करीम कुंडी सबसे बड़े वो हामी बन के उभरे हैं अली अमीन गंडापुर के, जो नहीं चाहते कि अली अमीन गंडापुर जो है वो फारिग हो। हमने देखा था ना जब पंजाब असेंबली को तहलील करना था ना इमरान खान ने, गालबन 2022 की बात है, उस वक्त नू लीग परवेज इलाही की असेंबली बचाने के लिए कोशिशें कर रही थी और ये इसी तरह की अब सूरत हाल बनी हुई है, वो बचाना चाह रहे हैं। अच्छा, रात को इस्तीफा दिया सीएम ने, और इस्तीफा मजाक वाली बात तो नहीं है ना, इस्तीफा उन्होंने दे दिया और शेख वकास अकरम के मुताबिक इस्तीफा बाकायदा जो गवर्नर हाउस है उन्होंने रिसीव किया, रिसीविंग दी है उसकी। बिल्कुल हमारे पास वो कहते हैं रिसीविंग मौजूद है। अब फैसल करीम कुंडी करे मेरे पास इस्तीफा ही नहीं आया। अब ये क्यों हो रहा है? बिल्कुल इसलिए हो रहा है ताकि जो एक सीन है ना वो सीन क्रिएट किया जाए। जरा वो जो है ना
ایک دفعہ وہ کوشش کی جائے. مزید جیسے آپ نے کہا کہ بولیاں لگائی جا رہی ہیں, اربوں روپے دیے جا رہے ہیں نا, اربوں تو خیر کروڑوں کم از کم آفر کیے جا رہے ہوں گے, ہو سکتا ہے اربوں تک بھی بات پہنچے کہ کوئی 20 ارب اگر 20 کے قریب بندے خرید دیتے ہیں, 20 ارب لگا کے بھی آپ کو وزیر اعلیٰ مل جاتا ہے تو آپ کو اور کیا چاہیے, وہ ہو رہی ہے کوشش. لیکن ابھی جنید اکبر کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ اگر کوئی بھی ادارہ, اگر کوئی بھی پارٹی کسی بھی ایم پی کے ساتھ رابطہ کرتی ہے تو وہ ہمیں بتائیں, اور تمام ایم پی ایس فوری طور پہ جو مخصوص جگہ بتائی گئی ہے نا وہاں پر پہنچے. تو یہ صورتحال ہے, بولیاں لگ رہی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, بولیاں لگ رہی ہیں. ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ اگر کوئی بندہ کوئی ادارے یا کوئی بھی رابطہ کرتا ہے اور اس کے باوجود آپ اطلاع نہیں دیتے ہیں پارٹی کو, تو پھر آپ کے خلاف کاروائی کی جائے گی. کیونکہ جنید اکبر صاحب کی بات کی جائے تو وہ اس وقت خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے صدر ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ کاروائی کر سکتے ہیں پارٹی کی جو پالیسیز ہے اس کے مطابق. ابھی صرف ایک خبر آپ کے ناظرین کو دے دوں, بڑی خبر ہے, میں نے اپنے وی لاگ میں بھی ڈسکس کی ہے, ٹویٹر پر پوسٹ کی ہے, کنفرم خبر یہ کے پی سے آ رہی ہے. یہ کوئی ایسی خبر نہیں ہے کہ ادھر ادھر سے اٹھائی ہوئی, کنفرم خبر ہے جو ہمیں ذرائع نے بتائی ہے. ابھی جب ہم ریکارڈنگ کر رہے ہیں تو ابھی 4 بج چکے ہیں نا, 4 بج چکی ہیں, آج 9 اکتوبر جمعرات کا دن ہے. ابھی 4 بجے تک اسٹیبلشمنٹ, نون لیگ, پیپلز پارٹی, گورنر کنڈی, کوئی پی ٹی آئی کا ایک سنگل بندہ, حالانکہ وہ ہے نا کہ 23 بندے توڑ لیے, 22 بندے توڑ لیے, اس طرح کی چیزیں تو ہم پچھلے 2 مہینے سن رہے ہیں نا, جی بیان حلفی دیا ہوا ہے, وہ سینٹ میں ووٹ نہیں کریں گے, ادھر نہیں کریں گے. ابھی تک کوئی ایک بندہ بھی آج 4 بجے تک نہیں ٹوٹا ہے. بالکل, یہ بہت بڑی خبر آپ نے دی, اور یہ خبر فیصل صاحب نے دی چونکہ یہ خبر چل رہی تھی کہ جی 16 ایم پی ایس جو ہے وہ مینیج ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی کہہ رہا تھا 22 ہے, کوئی کہہ رہا تھا 23 ہے, لیکن یہ خبر جو فیصل تارڑ صاحب نے ابھی بتائی ہے کہ ابھی تک جو ہے باقاعدہ طور پر ایک بھی ایم پی اے جو ہے وہ مینیج نہیں ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر کے حوالے سے یہ باتیں چل رہی ہے کہ ان کو ہٹایا جائے گا. بیرسٹر گوہر صاحب کی جگہ نیا چیئرمین لانے کی باتیں کی جا رہی ہے. ذرائع یہ بتا رہے ہیں اڈیالہ جیل کے پاس جتنے بھی جو لوگ ہیں, اس کے علاوہ جتنے بھی ذرائع ہے, پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں یا پی ٹی آئی کے رہنما ہیں یا اس کے صحافی ہے, وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ شاید بیرسٹر گوہر کو ہٹایا جائے. اب یہ بات کنفرم نہیں ہے, ذرائع یہ بتا رہے ہیں کنفرم نہیں, لیکن مطلب یہ پچھلے 1-2 مہینوں سے یہ بات چل رہی ہے کہ بیرسٹر گوہر جی جانے والا. اب آپ دیکھ لیں کہ جناب ایک تگڑی سائٹ بن رہی ہے اپوزیشن کی, چونکہ عمران خان نے ایک ایسا پلان بنایا ہے کہ سب کو چونکا کر رکھ دیا. کیونکہ سینٹ میں آپ دیکھیں کہ کس بندے کو لایا ہے اپوزیشن لیڈر, جناب علامہ راجہ ناصر عباس کو, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں قومی اسمبلی میں محمود اچکزئی, دونوں تگڑے بندے. ادھر سہیل افریدی صاحب کو لایا گیا ہے خیبر پختونخوا میں, ٹھیک ہے, ایک نوجوان لیڈر ہے, تگڑا آدمی ہے, بڑا بھروسہ کیا ہے اس کے اوپر. تو اب سہیل افریدی کا بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ کس حد تک جاتے, چونکہ پہلے علی امین گنڈاپور صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا تو لوگ کہتے تھے تگڑا آدمی ہے, مضبوط آدمی ہے, یہ جو ہے وہ خان کا اصل جانشین ہے. لیکن خان کے اصل جانشین نے اس کو جو باقاعدہ طور پر مایوس کر دیا. اب جی جناب سہیل افریدی صاحب آئے ہیں اور بڑی کوششیں کی گئی اڈیالہ جیل کے اندر, چونکہ ہم یہاں پر موجود ہوتے ہیں تو ہر چیز کا ہمیں پتہ چلتا ہے. ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ بڑی کوشش کی گئی کہ علی امین گنڈاپور کو وزیر اعلیٰ رہنے دے, لیکن عمران خان نے کہا کہ سہیل افریدی ہی وزیر اعلیٰ بنیں گے اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے اور میں اس کے اوپر فیصلہ کر چکا ہوں, ابھی اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوگی. جی خیبر پختونخوا کے مشیر خزانہ بھی پہنچے یہاں پر, اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ وہ اس لیے آئے تھے کہ ابھی جو نئی کابینہ وغیرہ بنیں گی اس حوالے سے مشاورت کے لیے وہ بھی اڈیالہ جیل پہنچ چکے ہیں. تو صورتحال یہ ہے کہ ابھی ہم بھی اڈیالہ جیل میں موجود ہیں اور اب تک کی جو تازہ ترین جو بھی خبریں تھیں ہم نے آپ تک پہنچائی. ناظرین امید کرتے ہیں یہ ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا, جو بھی نئی خبر ہوگی اسی پلیٹ فارم کے تھرو آپ تک پہنچاتے رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.